अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बात करते हैं आपके नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए। वो नन्हे मुन्ने बच्चे जो हमारे छोटे छोटे से बच्चे और छोटा छोटा सा बैग नहीं बल्कि बड़ा बड़ा सा बैग लेकर स्कूल जाते हैं और छोटे छोटे कांधों पर बड़ा बड़ा सा भारी भारी कम बोझ लाद दिया जाता है। चलिए कोई बात नहीं, वो सिस्टम की बात है सारी। पहले पढ़ाई हुआ करती थी तो 2-4 किताबों से हो जाया करती थी, लेकिन आज जो है पूरा एक गधे का बोझ लाद दिया जाता है बच्चों पर। जितना उनके अंदर वजन नहीं होता उतना उनके बैग के अंदर वजन होता है। कोई बात नहीं दोस्तों, बच्चों के अंदर बैग देखने के बाद में ही डर शुरू हो जाता है और उनकी आधी हिम्मत तो जवाब दे जाती है, लेकिन याददाश्त बड़ी मैटर करती है। जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं स्कूल में जाकर वो पढ़ाई करते हैं लेकिन अक्सर भूल जाते हैं, क्योंकि ये भूलने की जो वजह है, एक तो न्यूट्रिएंट्स पूरी तरह से नहीं मिल पा रहे हैं आजकल, फिर इम्प्योरिटी इतनी है कि हर चीज़ इम्प्योर है। ना दूध असली मिल रहा है, ना कोई चीज़ असली मिल रही है। एक पुराना गाना मुझे याद आ रहा है, ना असली मलाई है ना असली मिठाई है, मावा है सिंगाड़े का क्या जालिम हलवाई है, तो जासूस करें महसूस कि दुनिया बड़ी ख़राब है। तो दोस्तों बात कर रहे हैं आज हम बच्चों के मानसिक शक्ति की, यानी दिमागी ताकत की। तो बच्चे के अंदर दिमागी ताकत है, बादाम खिलाते हैं, काफ़ी चीज़ें खिलाते हैं, लेकिन उनका कोई असर सामने आता नहीं है, क्योंकि बच्चे भी इन चीज़ों को, ऐसी चीज़ों को अवॉइड कर देते हैं, नहीं खाते हैं। और कभी आप उनको दूध भी पिलाते हैं, अगर असली भी होता है तो बच्चे उनसे चिढ़ते हैं और बाहर की चीज़ें खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। पैकेट बंद चीज़ें, सारी चीज़ें जो कि नहीं खानी चाहिए, आपके लीवर को पूरी तरह से, बच्चों के लीवर को वो पूरी तरह से मुतासिर करती हैं। बच्चों को भूख नहीं लगती है, वो खाना नहीं खाना चाहते हैं, और इस तरह की चीज़ें जब ये उनका मेटाबॉलिज्म ख़राब होता है, पेट ख़राब होता है और जिस्म जो है वो पूरी तरह से न्यूट्रिएंट्स को हासिल नहीं कर पाता, तो फिर वो बीमार पड़ते हैं और सबसे ज़्यादा असर उनकी दिमागी ताकत पर पड़ता है। तो दोस्तों दिमागी ताकत पर जब असर पड़ता है तब वो बच्चे बहुत ज़्यादा डल हो जाते हैं पढ़ने में, और आप भी परेशान हो जाते हैं कि इन बच्चों को आखिर इनकी दिमागी ताकत के लिए क्या करें। स्कूल से भी मतलब ये है कि शिकायतें आती हैं, तो उन शिकायतों का निपटारा करने के लिए आज मैं आपको एक नुस्खा देने वाला हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। तो दोस्तों उसको बनाएंगे, उसको बनाने के बाद में आसान तरीका, सिर्फ 3 चीज़ें लेनी हैं आपको और वो नुस्खा तैयार हो जाएगा। आप अपने बच्चों को देंगे तो इंशाल्लाह देखेंगे आपके उनके याददाश्त में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो रही है और वो अच्छी तरह से चीज़ों को समझने लगे हैं। क्या चीज़ें हैं वो जो आपको लेनी है? देखिए, सबसे पहली चीज़ आंवला, मैं दिखा रहा हूँ आपके पहचान के लिए, आंवला। दूसरी चीज़ ब्राह्मी, और तीसरी जो चीज़ है वो है शंख पुष्पी। सिर्फ ये 3 चीज़ें आपको लेनी है, आंवला, ब्राह्मी और शंख पुष्पी। ब्राह्मी, आंवला और शंख पुष्पी, ये 3 चीज़ें लेने के बाद में मिसाल के तौर आपको एक शरबत तैयार करना है। आप ये मत कहना कि शरबत हम कैसे तैयार कर सकते हैं, तो बड़ी बड़ी कंपनी तैयार करती हैं, और सिरप तैयार करना हम तो जानते नहीं हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत आसान है। तो आपको क्या करना है, आप देखिए मिसाल के तौर पर आपने 100 ग्राम ब्राह्मी, आंवला और शंख पुष्पी लिया। ये कितना हो गया? 300 ग्राम। अब क्या करना है आपको, 300 ग्राम ये जो है इससे 8 गुना पानी डालना है आपको, यानी 3 अट्ठे 24, कितना हुआ? 2400। अब 2400 ग्राम पानी आपको डालना है, यानी कि तकरीबन ऐसे समझ लीजिए कि 2.5 लीटर पानी आपको डाल देना है उसमें। अब उस पानी को बॉयल करना है, और बॉयल करने के बाद में उसको अच्छी तरह से उबालते रहना है। जब 4 हिस्सा ये पानी कम हो जाए, या तकरीबन ऐसे समझ लीजिए आधा लीटर के करीब जब रह जाए, तब इसमें आपको क्या करना है, आधा लीटर जब ये रह जाता है तब इसको आप छान लीजिए। इसको छानने के बाद में आप इसमें जितना ये आपका मटेरियल है, यानी कि लिक्विड आपको हासिल हुआ है, उससे 3 गुना आप इसमें शहद शामिल कर दीजिए। बेहतर तो यही है कि शहद आप इसमें शामिल करें, क्योंकि शहद बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत खूबियां हैं शहद के अंदर। आप हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कौल गिरामी है कि अल्लाह ताला ने 2 चीज़ों में शिफा रखी है, एक कुरान में और एक शहद में। तो शहद
آپ اگر اس قوام میں ڈالیں گے، شہد کا قوام بنائیں گے تو وہ بہت ہی زیادہ بہتر رہے گا بمقابلے چینی کا قوام آپ بناتے ہیں. لیکن اگر آپ استطاعت نہیں رکھتے ہیں تو آپ اس میں چینی بھی شامل کر سکتے ہیں، دواؤں کا ایفیکٹ آپ کو برابر ملے گا. لیکن اس میں پلس ہو جاتا ہے کہ اس میں آپ نے شہد شامل کیا ہے تو اس کے بھی آپ کو اچھے اثرات دیکھنے کو ملتے ہیں. تو دوستو آپ اتنا چینی شامل کر دیجئے یا شہد شامل کر دیجئے، یعنی کہ 3 گنا اس سے. اب اس کو اتنا پکائیے کہ وہ قوام بن جائے، اور اس کو جب آپ کسی چمچ میں لے کر آپ اس کو ڈالیں تو ایک تار سا کھینچنے لگے. بہت زیادہ نہیں گاڑھا کرنا ہے، شربت کی شکل رکھنی ہے. اور وہ شربت کی شکل جب اختیار کر لے تو اس کو ٹھنڈا کرنے کے بعد میں کسی بوتل وغیرہ میں بھر کر آپ رکھ لیجئے. اب کیسے اس کو دینا ہے؟ تو بچوں کو 1 چمچ صبح میں، دوپہر میں اور شام کو آپ دینا شروع کریں. آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی آپ کے بچوں کا ذہن بہت زیادہ تیز ہو گیا ہے. آپ کا من کرے گا کہ آپ ان کو ڈانٹیں، کیونکہ وہ ڈانٹنے کا کام ہی نہیں کریں گے. شیطانی کرنا تو بچوں کا کام ہے، شیطانی پہ آپ ان کو نہیں ڈانٹا کریے، کیونکہ آپ نے بھی اپنے بچپن میں بہت ساری شیطانیاں کی ہیں، تو اس کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. بچوں کو ڈانٹنا نہیں چاہیے. آپ جب یہ میڈیسن اس کو دیں گے تب آپ دیکھیں گے کہ اس کا دماغ کافی تیز ہو گیا ہے. اس کو جیسے سوالوں کے جواب پہلے وہ دینے میں دیر لگایا کرتا تھا، لیکن اب فوراً فٹافٹ ان سوالوں کے جواب وہ دینے لگا ہے. بہت تیز کام کرتا ہے. اچھا، اگر آپ یہ چاہیں کہ بھئی یہ شربت بنانا ہمارے بس کی بات نہیں ہے اور ہم نہیں بنا پائیں گے، تو مارکیٹ میں بنایا شربت بھی یہی فارمولا آپ کو اویلیبل ہے. اور سیرپ شنکھ پشپی کر کے آتا ہے. آپ کئی کمپنیز کو بناتی ہیں، تو آپ کسی بھی کمپنی کا شربت شنکھ پشپی یا سیرپ شنکھ پشپی کے نام سے آتا ہے. اس میں تینوں انگریڈینٹس آملہ، شنکھ پشپی اور برامی شامل ہوتے ہیں. اور آپ اس کو دینے کے بعد میں اس کا رزلٹ جو ہے بہت اچھا ہے. تو دوستو اس کو ضرور دیں. اپنے بچوں کے دماغی طاقت کے لیے بہت اچھی طرح سے کام کرتا ہے. یہ برین ٹونک ہے اور بچوں کی یادداشت میں، اور جب یادداشت رہے گی تو بچوں کے کریئر کو بھی سدھارے گا. اور بچوں کے کریئر کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کا دماغ جو ہے وہ تیز ہو، اور آئی کیو جو ہے وہ ان کا تیز ہو. تو بہت ضروری ہے دوستو، اس نسخے کو اپنائیے. اس چینل کو سبسکرائب کریے، ویڈیو کو لائک کریے. اس چینل پر آپ کو ہمیشہ دیکھنا، آپ کبھی بھی کسی بھی نسخے کو، میں انشاءاللہ چیلنج کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میں جو نسخے دیتا ہوں اس کو پورے دنیا کے اندر، ہندوستان کی بات نہیں کر رہا، پوری دنیا کے اندر کوئی چیلنج نہیں کر سکتا ہے. کیونکہ میں اپنے بنائے ہوئے نسخے نہیں دیتا ہوں، میں وہی نسخے دیتا ہوں جو ہزاروں بار کے آزمودہ نسخے ہوتے ہیں، اور بڑے بڑے حکماں نے، بڑے بڑے حکیموں، طبیبوں نے اور ویدوں نے ان کو سینکڑوں بار، ہزاروں بار آزمایا ہوا ہوتا ہے. تو دوستو، اور ہمیشہ سچے نسخے میں دیتا ہوں، کہ بیکار کی باتیں نہیں کرتا. اور یوٹیوبرز کی طرح یا کوئی بھی، میں کسی کا نام کیا لوں، تھمبنیل، ایسے تھمبنیل، ایسے بھڑکیلے تھمبنیل لگاتے ہیں، یوں ہو جائے گا، یوں ہو جائے گا، ایک دن میں یہ خوراک میں، ایسا کچھ نہیں. بالکل سچی بات اور اچھی بات. تو آپ دوستو چینل کو سبسکرائب کریے، ہمارے ساتھ رہیے. انشاءاللہ بہت زیادہ نالج کی باتیں ہوں گی، ہم آپ کو بتائیں گے، آپ کمنٹ کر کے ہمیں کچھ نالج دیں گے. انشاءاللہ ایسی سفر کٹتا رہے گا، اچھا سفر کٹے گا انشاءاللہ. آپ کا دن اور آپ کی راتیں اچھی ہوں، آپ کی صحت اچھی ہو، اسی دعا کے ساتھ میں بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیہ وبرکاتہ.